बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तुलबा और तालबात। आज हम उर्दू सबक नंबर 1 पढ़ेंगे। सबक है मुमकिन से मुमकिन का सफ़र। बेटा, इस सबक के मुताले से हवाई जहाज़ की ईजाद के बारे में मालूमात हासिल होंगी। आइए इस सबक की पढ़ाई का आगाज़ करते हैं। आप अपनी किताबें खोल लीजिए और पेंसिल हाथ में ले लें ताकि मुश्किल अल्फाज के मायने तहरीर कर सकें। और इसका सफ़ा नंबर है 28। इंसान परिंदों को फ़िज़ा में उड़ते हुए देखता तो उसके जी में भी परिंदों की तरह उड़ने की ख्वाहिश पैदा होती। ख्वाहिश का मायने है आरज़ू। आप लिख लीजिए। वो सोचता काश मेरे भी पर होते और मैं भी फ़िज़ाओं में उड़ता फिरता। फ़िज़ा में उड़ने के ख्वाब तो बहुत सोने देखे, मगर इसकी ताबीर कैसे मुमकिन हो ये कोई नहीं जानता था। ताबीर का मानी है हकीकत। अमेरिकी फ़ौज 1903 में हवाई जहाज़ बनाने की कोशिश में मसरूफ़ थी। जहाज़ तो बन गया मगर ये उड़ान ना भर सका। एक अमेरिकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने लिखा कि शायद उड़ने वाली मशीन बनाने में 10 लाख साल से लेकर 1 करोड़ साल तक का अरसा लग जाए। लेकिन अभी इस बात को सिर्फ 8 रोज़ गुजरे थे कि 2 आदमियों ने यह नाकाबिले यकीन कारनामा अंजाम देकर अहले दुनिया को हैरत में डाल दिया। नाकाबिले यकीन कारनामा, इसका मायने है कि ऐसा काम जिस पे यकीन ना आ सके, और अहले दुनिया का मायने है दुनिया वाले। ये थे विल्बर राइट और उसका छोटा भाई ऑरविल राइट। विल्बर राइट 16 अप्रैल 1867 को अमेरिकी रियासत इंडियाना में पैदा हुआ। उसका छोटा भाई ऑरविल राइट 19 अगस्त 1871 को रियासत ओहायो में पैदा हुआ। दोनों भाई तमाम उम्र इकट्ठे रहे और भाई होने के साथ साथ गहरे दोस्त भी थे। वो साथ रहते, एक साथ खेलते, एक साथ काम करते और एक साथ सोचते थे। वो मिल्टन राइट नामी एक पादरी के बेटे थे। राइट बरादरान के वालिद अक्सर चर्च के मामलात के सिलसिले में सफ़र में रहते। उनकी वालिदा कॉलेज की तालीम याफ्ता खातून थीं। वो रियाजी और साइंस की माहिर थीं। ख़ास तौर पर वो मुख्तलिफ आलात को इस्तेमाल करने में महारत रखती थीं। वो ख़ुद भी कई चीज़ें बनाती थीं। ऑरविल ने अपने बचपन के बारे में लिखा कि हम खुशकिस्मत थे कि हमने एक ऐसे माहौल में परवरिश पाई जहाँ बच्चों की हौसला अफजाई की जाती थी कि जो चीज़ उनमें तजस्सुस उभारे। तजस्सुस का मानी है तलाश, जुस्तजू। वो इसके बारे में खोज लगाएं यानी कि पता लगाएं, ढूंढें। घर में पढ़ने का रुझान गालिब था। रुझान का मायने है तवज्जो, रग़बत। 2 लाइब्रेरियां थीं। इनमें से एक मजहबी किताबों पर मुश्तमिल थी जबकि दूसरी में आम किताबों का ज़ख़ीरा था। मुताले से राइट बरादरान में परवाज़ के बारे में तजस्सुस उभरा। 1878 में मिल्टन राइट अपने बेटों के लिए एक खिलौना हेलीकॉप्टर लेकर आया। ये कागज़, बांस और कार का बना हुआ खिलौना था। इसमें एक रबर लगा हुआ था। इसे काफ़ी देर घुमाने के बाद छोड़ते तो ये फ़िज़ा में बुलंद हो जाता और चंद सेकंड फ़िज़ा में रहता। इसका साइज़ एक इंसानी हाथ के बराबर था। इस वक़्त ऑरविल की उम्र 7 साल थी जबकि विल्बर 11 साल का था। बच्चों के दिल में उड़ान की चिंगारी तो पहले से मौजूद थी। इस खिलौने को पाकर वो चिंगारी मज़ीद भड़क उठी। दोनों भाई इस खिलौने के साथ खेलते रहते। ये खेल उनको बहुत भाया। जब देखो उसके साथ खेल रहे हैं। आखिरकार कागज़ फट गया और रबर टूट गया। उन्होंने ऐसा ही खिलौना बनाने की कोशिश की मगर इसका वज़न इस कदर ज़्यादा हो गया कि इसका उड़ना नामुमकिन ना था। खिलौना हेलीकॉप्टर बनाने का तजुर्बा अगरचे नाकाम हो गया, ताहम इससे उन्हें एक नया ख्याल सूझा। वो पतंगे बनाकर अपने दोस्तों को बेचने लगे। उन्होंने कई डिज़ाइन आजमाए, बल आखिर वो सही डिज़ाइन बनाने में कामयाब हो गए।
پتنگیں یوں اڑتی جیسے ان کو پر لگ گئے ہوں۔ 1889 میں ولبر کی مدد سے آرویل نے ایک پرنٹنگ پریس ڈیزائن کیا۔ وہ اپنے بنائے گئے پریس پر اخبار چھاپتے رہے۔ 1892 میں انہوں نے سائیکل کی ایک دکان کھولی۔ 4 سال بعد ایک جرمن ہوا باز گلائیڈر اڑانے کی کوشش میں جان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ گلائیڈر ایسی مشین ہوتی ہے جو ہوائی لہروں سے کنٹرول کی جائے۔ اس سے رائٹ برادران کے حوصلوں کو تقویت ملی۔ تقویت کا معنی ہے قوت۔ انہوں نے سوچا انسان کا فضا میں اڑنے کا خواب شرمندہ تعبیر ہو سکتا ہے۔ 1900 سے لے کر 1902 تک دونوں بھائی مسلسل تجربات کرتے رہے۔ پھر 1903 کا وہ تاریخی لمحہ آن پہنچا جب یہ دونوں بھائی ناممکن کو ممکن بنانے کی جستجو میں کامیاب ہو چکے تھے۔ یہ 17 دسمبر کی بات ہے۔ آرویل 12 سیکنڈ سے زیادہ دیر فضا میں رہا۔ اس کے جہاز نے 37 میٹر کا فاصلہ طے کیا۔ اس روز دونوں بھائیوں نے 3 مزید اڑانیں بھریں۔ ولبر 59 سیکنڈ فضا میں رہا اور 260 میٹر کا فاصلہ طے کیا۔ شمالی کیرولینا کے مقام کٹی ہاک پر دونوں بھائیوں کے علاوہ 4 لوگ اس ناممکن کو ممکن بنتا دیکھ رہے تھے۔ ایک آدمی نے اس منظر کو کیمرے کی آنکھ میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محفوظ کر لیا۔ اگرچہ فضا میں اڑنے کا کامیاب تجربہ ہو چکا تھا، تاہم زیادہ تر لوگ ان کے اس کارنامے سے ناواقف تھے۔ وہ اس بات پر یقین کرنے کو تیار ہی نہ تھے کہ انسان فضا میں اڑ سکتا ہے۔ 1908 میں ولبر فرانس گیا۔ اس نے 90 میٹر کی بلندی پر اڑنے کا عملی مظاہرہ کیا۔ ایک فرانسیسی کمپنی ولبر کی اڑنے والی مشین بنانے پر آمادہ ہو گئی۔ جن دنوں ولبر فرانس میں تھا، آرویل نے امریکہ میں کامیاب پروازیں کی۔ ان میں سے ایک پرواز 1 گھنٹے تک جاری رہی۔ امریکہ کا جنگی محکمہ رائٹ برادران کا جہاز خریدنے پر تیار ہو گیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے رائٹ برادران کی شہرت کو پڑ لگ گئے۔ اخبارات میں ان کے بارے میں لمبی لمبی کہانیاں چھپنے لگیں۔ وہ ہیرو بن چکے تھے۔ جہاں جاتے لوگ ان کے پیچھے پیچھے چلتے، لیکن دونوں بھائیوں کو شہرت سے کوئی سروکار نہ تھا۔ سروکار کا معنی ہے واسطہ۔ وہ واپس اپنے قصبے میں آ گئے اور اپنے جہاز کو خوب سے خوب تر بنانے کی کوششوں میں لگ گئے۔ انہوں نے بہت سے اور لوگوں کو بھی اڑنا سکھایا۔ ولبر رائٹ ٹائیفائڈ بخار میں مبتلا ہو کر 1916 میں دنیا سے کوچ کر گیا۔ کوچ کا معنی ہے رخصت۔ بھائی کی موت کے بعد آرویل مرتے دم تک اپنے جہاز کا ڈیزائن بہتر بنانے میں لگا رہا۔ آرویل کا انتقال 1948 میں ہوا۔ آج ہمارے پاس برق رفتار جہاز موجود ہیں۔ برق رفتار کا معنی ہے بجلی کی طرح تیز رفتار۔ خلائی گاڑیوں نے خلا کی تسخیر کو ممکن بنا دیا ہے، لیکن امریکہ کے شہر واشنگٹن کے فضائی و خلائی عجائب گھر میں رکھا گیا پہلا ہوائی جہاز ہمیں یاد دلا رہا ہے کہ یہ سب رائٹ برادران کے پہلے قدم کی بدولت ممکن ہوا۔ بچوں، اب یہ الفاظ معنی ہے، ان کی آپ دہرائی کیجیے گا اور اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔